बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। मोहतरमा मरियम नवाज़ ये कहती हैं कि शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं और वो उनके लिए वो दर्जा रखती हैं जो दर्जा वो अपने वालिद मियां नवाज शरीफ साहब के लिए रखती हैं कि वो मेरे वालिद की तरह है। लेकिन जो पार्टी जो आइंदा का वज़ीर आज़म होगा उसके लिए जो फैसला है वो पार्टी के जनाब ताहियात जो कायद हैं मियां नवाज शरीफ साहब वही करेंगे। तो इससे कुछ दिन पहले शाहिद खाकान अब्बासी कह रहे थे कि हमारा जो कैंडिडेट है प्राइम मिनिस्टर के लिए वो तय हो चुका है, वो है मियां शहबाज शरीफ। और उसके ये अभी 2-3 दिन के बाद ही ये मरीम नवाज साहिबा ने ये कह दिया है कि शहबाज शरीफ साहब तो वज़ीर आज़म नहीं होंगे। यानी इनकी बात करने का ये मतलब है कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं होंगे, इसका ऐलान हतमी मियां नवाज शरीफ करेंगे। चूँकि मरियम नवाज साहिबा खुद इतने अरसे से ज़ोर लगा रही हैं कि इनको प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनाया जाए और इसके लिए कोशिश इनके वालिद साहब भी बहुत ज़ोर शोर से कर रहे हैं। तो नाजरीन, ये जो इक़्तिदार होता है ये इतना ये बेरहम होता है कि बाज़ औक़ात जो ब्लड रिलेशंस होते हैं, द नियरेस्ट एंड द डियरेस्ट, वो भी एक दूसरे के ख़िलाफ़ कॉन्फ्रंटेशन में आ जाते हैं। और ये जो मियां शहबाज शरीफ की प्रीमियरशिप के लिए सबसे बड़ा अगर कोई चैलेंज है तो वो ख़ुद मरियम नवाज साहिबा है। और इनकी पार्टी के अंदर ये एक मुसलसल रस्साकशी है। और ये एक बात करनी कि गुड कॉप और बैड कॉप की ये पॉलिटिक्स खेलते हैं कि जी दोनों भाई इतने पिछले 30-35-40 साल से जी अलहदा है एक दूसरे से, वो एक पहलू है अपना फ़ायदा हासिल करने के लिए। जबकि हकीकतन दूसरी बात ये भी है कि ये एक दूसरे के ओपोनेंट भी हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी बनना चाहता है, 2013 में भी बनना चाहता था, 18 में भी बनना चाहता है और अब भी वो बनना चाहता है। इसीलिए वो रावलपिंडी के भी चक्कर काटता है, वो नए बयानिए की भी बात करता है, मिसाक जमहूरियत की भी बात करता है, मिसाक मईशत की भी बात करता है और वो सबको मिला के चलना चाहता है। लेकिन दूसरी तरफ ये मरीम नवाज साहिबा चाहती हैं कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूँ। लेकिन मैं इससे एक और आपको बात बताऊं, जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं वो ना मरियम को देखना चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर, ना मियां शहबाज शरीफ को देखना चाहते हैं, वो खुद को चौथी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान देखना चाहते हैं। और इसके लिए उनके पास एक रिव्यू अभी पड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि ये जो लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन है इसके लिए वो रिव्यू में जाए और मियां नवाज शरीफ के ऊपर जो ताहियात नाहली की तलवार लटक रही है वो ख़त्म हो जाए और उसके ख़ात्मे के बाद मियां नवाज शरीफ साहब खुद को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए कैंडिडेट के तौर पर खड़ा कर दें। यानी फिर मरियम नवाज भी पीछे रह जाएगी। ये जो बात कर रही है कि जी मैं चचा पे राज़ी नहीं हूँ, तो इक़्तिदार इतनी ख़तरनाक चीज़ है। यानी ये जो नशा होता है, मुख्तलिफ़ किस्म के जो नशे होते हैं, उनकी तो कोई हैसियत ही नहीं है ये जाहो हशमत और कुर्सी और इक़्तिदार के नशे के सामने। और इन सब ने ये नशा पिया हुआ है, उसके लिए इनको कुछ भी करना पड़े, किसी को जाके नौकरी चाकरी करनी पड़े रावलपिंडी की, वो भी करने के लिए तैयार है मियां शहबाज शरीफ की शक्ल में। किसी को उनके खिलाफ ज़बान दराजी करनी पड़े रावलपिंडी के खिलाफ मरियम नवाज की शक्ल में, वो भी तैयार है। और किसी को कुछ भी करना पड़े या दोनों सूरतों में चलना पड़े, वो भी शक्ल मौजूद है मियां नवाज शरीफ की शक्ल में। कोई भी काम करना पड़े, दे आर रेडी टू डू टू गेन द पावर। तो पावर इतनी ख़तरनाक चीज़ है। तो ये अभी तो वक्त ही डिसाइड करेगा मरीम नवाज साहिबा बनती है, शहबाज शरीफ बनते हैं, या कि कल को मियां नवाज शरीफ साहब ख़ुद प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट होते हैं। तो नाज़रीन, ये इंतहाई अफसोस की बात है और इससे सबक सीखना चाहिए और अवामुन्नास को ये इससे थोड़ी सी राहत लेनी चाहिए कि बंदा इतनी ज़्यादा पोजीशंस को गेन करके भी, इतनी दफ़ा प्रीमियरशिप को एंजॉय करके भी और इतनी बड़ी पार्टी और पॉलिटिकल और नेशनल जो पोजीशंस हैं उनको होल्ड करके भी उसकी जो इक़्तिदार की जो हवस है, ये जो ख्वाहिश है, वो मिटती नहीं है, कम नहीं होती बल्कि उतनी बढ़ती जाती है।
تو یہ ایک انتہائی افسوس کی بات ہے. اور یہ جو ان کی میوچل یہ جو رسا کشی ہے اس سے پارٹی کو تو نقصان ہوگا ہی ہوگا, اور اس سے مریم نواز جو ہیں وہ اپنا انہوں نے چونکہ نیریٹو نہیں بدلا ابھی تک, جو نیریٹو ان کا تھا 2018 کے الیکشن سے پہلے جب سے پاناما کے کیس چل رہا تھا, جو جس کے اندر انہوں نے پورے کے پورے سوشل میڈیا کے اوپر وہ خود ان کی کتنی آڈیو لیکس آ چکی ہیں کہ فوج کے خلاف کتنا انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہے, انڈیا کے ساتھ کبھی ان کی بات نہیں نکلتی, نہ کبھی کلبھوشن پہ, اور اس طرح کی جتنی باتیں ہیں ان کے لیے ان کی دوسری اپروچ ہے. اور کیا یہ اس طرح کی اپروچ رکھ کر کہ پرو انڈین اپروچ رکھ کر, انڈیا کے لیے انتہائی سافٹ کارنر رکھ کر کہ یہ پاکستان کی ہائیسٹ سیٹ پہ چیف ایگزیکٹو کے طور پہ آ جائیں اور یہ پرفارم کر پائیں گے اور اس سے ان کے اداروں کے ساتھ تعلقات ٹھیک رہیں گے؟ اور بالکل اس طرح نہیں ہوگا, اس طرح پھر تعلقات پھر خراب ہوں گے. اور اگر یہ بن بھی جائے, میں آپ کو بات بتاؤں, اس طرح نواز شریف بھی پرائم منسٹر بن جائے اور اگر مریم نواز صاحبہ بھی پرائم منسٹر بن بھی جائیں سمپل میجورٹی کے ساتھ, تو کیا یہ چل پائے گا؟ کیا آپ ایک سائڈ پہ للکارتے رہیں, گالیاں دیتے رہیں, شب و ستم کرتے رہیں افواج پاکستان کو جن کے خلاف بات کرنا کانسٹیٹیوشن میں منع کر دیا گیا ہے, اور آپ انڈیا کی جو آپ کی اپروچ ہے پوری کی پوری پالیسی ہے اس کو چینج نہ کریں, تو کیا تعلقات ٹھیک رہیں گے؟ حکومت چل پائے گی؟ تو میں کہتا ہوں حکومت نہیں چل پائے گی. اس لیے نہیں چل پائے گی کہ آپ کی جب 2/3 میجورٹی تھی نا نواز شریف صاحب کی 97 کے اندر جو الیکشن ہوا تھا, پورے ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی الیکٹڈ پرائم منسٹر کی اتنی بڑی میجورٹی تھی, تب آپ کی اتنی بڑی میجورٹی تھی, اس ٹائم بھی جب آپ کے تعلقات خراب ہوئے ہیں تو پھر تو ساری کی ساری حکومت کا پورا سسٹم وائنڈ اپ کر دیا گیا تھا. تو اس لیے آپ ان چیزوں سے باہر بھی نکلیں, اور کل کو کس نے بننا ہے یہ آپ خود فیصلہ کریں. اور اگر یہ ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو جاتی ہے تو آپ دیکھیے گا کہ نواز شریف صاحب خود کینڈیڈیٹ ہوں گے پرائم منسٹر کے. اگر نواز شریف صاحب نہیں ہوتے تو پھر 100% یہ مریم نواز صاحبہ کینڈیڈیٹ خود کو بنائیں گی, اور اس سے ان کی پارٹی کے اندر جو رفٹ ہے, انٹر پارٹی رفٹ ہے, اور لیڈرشپ کی سیکنڈ ایئر کی جو لیڈرشپ ہے اس کے اندر رفٹ اور مزید بڑھے گی, دھڑے بندی ہوگی, اور جس بھی پارٹی کے اندر گروپنگ ہو جائے اس پارٹی کا جو ووٹ بینک ہے وہ متاثر ہوتا ہے. اور جیسے یہ ابھی ریسنٹلی ووٹ بینک متاثر ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کا کے پی کے اندر, تو یہ جو مریم نواز صاحبہ نے شہباز شریف کے خلاف عدم اعتماد کر دیا ہے, اور اپنے یہ جو شاہد خاقان عباسی اور شہباز شریف کے کیمپ کے لوگ ہیں ان کو یہ جو میسیجنگ کی ہے کہ شہباز شریف از ناٹ دا کینڈیڈیٹ آف پرائم منسٹر آف پاکستان, تو یہ پارٹی کے اندر ان کی جو تفریق ہے اور پاور اور کرسی کے لیے ان کا جو نشہ ہے اس کی عکاسی کرتا ہے, اور یہ نشہ کم نہیں ہوگا, یہ مزید بڑھے گا جیسے جیسے الیکشن قریب آئے گا. تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, اپ ٹل نیکسٹ ٹائم, تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.